अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। ये नावल का नाम है मेरा सारा जंग उतार दो। मुसन्निफ़ा हैं अफ़शा आफरीदी और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 36। बहुत अजीब सा ख्वाब देख रही थी वो। घबराहट और घुटन का एहसास हावी हुआ उस पर और अचानक उसकी आंख खुल गई। कमरे की नामानूस फिजा ने जहन को जगाया तो कल रात गुजरे वाक़या की याद जहन में ताज़ा होने लगी, जिसने उसे मुकम्मल तौर पर बेदार कर दिया। मिमी, उसके लबों ने बेआवाज़ जुम्बिश की थी। उसे याद आया कल उस कमरे में वो दादी जान की गोद में सर रख कर लेटी थी और न जाने कब दवाओं के असर से उसे नींद आ गई थी। कुछ पता न चला और वो कितनी देर सोती रही। घड़ी सुबह के 9 बजा रही थी। हल्की सी रजाई उस पर डाल दी गई थी। बिला इरादा उसकी नज़र अपने बाएं जानिब लेटे अकरमा पर पड़ी तो बेइख्तियार लाशऊरी तौर पर वो बेड की परली जानिब सरक गई थी। खौफ और घबराहट ने यकदम उसे आ लिया तो दिल चाहा कि वो उस कमरे से निकलकर भाग जाए। उसने गहरी गहरी सांसें लेकर खुद को पुरसकून करने की कोशिश की और दुज़दीज़ा नज़रों से अकरमा की तरफ देखा और आहिस्तगी से उठ बैठी। वो सो रहा था। उसके चेहरे के नकूश में नरमी थी। चंद सानियों के लिए दुर्रे मखनून की निगाह बिला इरादा उसके चेहरे पर टिकी रह गई। गुजरे 1 साल का हर दिन जैसे तसव्वुर के पर्दे पर किसी फिल्म की तरह चलने लगा। अकरमा का हुस्न सलूक, उसके एहसानात, उसका फ़िक्र करना, उसकी हमदर्दी और अब निकाह का ये बंधन। किस किस स्टोर से बांध रखा था उस शख्स ने उसे। हमदर्दी की, तहफ़्फ़ुज़ की, अमान की और अब रिश्ते की डोर। वो किस किस स्टोर को तोड़ सकेगी, किस किस एहसान को चुका सकेगी। और कल रात अकरमा ने जो कुछ उससे कहा वो लम्हे भर के लिए समातों में ताज़ा होकर उसे अजीब से एहसासात में जकड़ गया। वो सादा मगर खूबसूरत अल्फाज उसके हाफजे का हिस्सा बने तो वो अकरमा के चेहरे को बिना पलके झपके देखे गई। उफ़ अल्लाह, और मैंने क्या क्या कह डाला कल। हिनाई उंगलियां होठों पर रखे वो सोचने लगी। फिर ये शायद उसकी निगाहों के इर्तिकाज का असर था या अकरमा की नींद गहरी नहीं थी कि अचानक उसने आंखें खोल दी। दुर्रे मखनून इसके लिए तैयार नहीं थी। सटपटाकर इधर उधर देखने लगी। इस दौरान अकरमा का जहन मुकम्मल तौर पर बेदार हो चुका था। कैरी ऑन मिसिस, कल रात जुमला हकूक महफूज हुए हैं आपके नाम। मुआयना करने की अथॉरिटी हासिल है आपको। उसके इस तरह छींपने पर अकरमा मुस्कुराकर बोलता उठ बैठा था। मगर ये काम पहले करना चाहिए था। अब भला हो भी क्या सकता है। अकरमा के अंदाज में शोखी थी। उंगलियों की मदद से बाल संवारते हुए वो उससे कह रहा था। दुर्रे मखनून ने अर्क आलूद माथा बेइख्तियार आंचल से साफ किया और लाशऊरी तौर पर बेड के किनारे की तरफ मजीद सरक गई। कुछ देर दोनों के माबैन खामोशी हायल रही। क्या हुआ, परेशान है? खौफ उसके चेहरे से मुतरश्शे था। अकरमा ने नरमी से सवाल किया तो उसने खुश्क होते गले को तर करते हुए उसकी जानिब देखा था और फिर खौफ पर काबू पाते हुए बोली, पता नहीं मीमी कैसी होंगी। उसके अंदाज में तफक्कुर था। वो पहले से बहुत बेहतर हैं, अकरमा ने इत्मीनान दिलाया। आपको कैसे पता? वो उसकी तरफ रुख फेरते हुए पूछने लगी। अभी कुछ देर पहले ही चचा जान के साथ अस्पताल से वापस आया हूँ मैं। चची जान अब बिल्कुल ठीक हैं। क्या मैं भी जा सकती हूँ उनसे मिलने? उसकी बेताबी देखने के लायक थी। अकरमा संजीदगी से उसे देखने लगा था। आप ले चलेंगे मुझे? आप नाश्ता करके तैयार हो जाइए, फिर चलते हैं। मगर मुझे नाश्ता नहीं करना, अकरमा के हामी भरने पर वो बेसाख्ता बोली थी। मगर जब अकरमा से निगाह टकराई तो सटपटा गई। मेरा मतलब है कि वापस आकर खा लूँगी, अभी कतन भूख नहीं है मुझे। उसका अंदाज बेताबाना था और लहजा मलतजी। अकरमा ने उसे टोकना चाहा मगर कुछ सोचकर चुप हो रहा। ओके, आप चेंज करके आ जाएं। थैंक यू। दुर्रे मखनून का चेहरा एकदम चमक गया था। नाश्ते खाने के मामले में वो किस कदर सख्त गिर था वो अच्छी तरह जानती थी, मगर आज वो चुपचाप मान गया था। वो फ्रेश होकर बाहर निकली तो उसे अपना मुंतजिर पाया। सफ़ेद शलवार सूट में वो कदरे थका हुआ लग रहा था। दुपट्टा सर पर लेने के बाद चादर ओढ़ते हुए कुछ ख्याल आने पर उसने अकरमा की तरफ देखा। आप कब गए थे हॉस्पिटल? सुबह 4 बजे। इतनी सुबह? मगर क्यों, सब खैरियत थी ना? वो परेशान हो गई थी। हाँ, खैरियत थी। रात चचा जान को सोने के लिए उनके कमरे में छोड़कर ऊपर आया तो कार स्टार्ट होने की आवाज़ आई। मैंने खिड़की से झांका तो पता चला कि चचा जान कार बाहर निकाल रहे थे। इनफैक्ट चची जान के इस तरह कोलैप्स कर जाने से वो बहुत अपसेट थे। उस पर रिदा की तलाक के सदमे ने उन्हें हद दर्जे फ़िक्रमंद कर दिया था। मैं उन्हें अकेले जाने नहीं दे सकता था, इसलिए उनके साथ चला गया। एक बार फिर अकरमा ने उसकी तसल्ली की खातिर बताया तो वो निचला होंठ दांतों तले दाब कर कुछ सोचने लगी। गोया मुजफ्फर साहब को रिदा की दूसरी तलाक के बारे में बता दिया गया है। उसके लबों से गहरी सांस खारिज हुई। आपने नाश्ता किया? ख्याल आने पर उसने अकरमा से पूछा। नहीं, रात देर से खाना खाया था इसलिए सुबह भूख नहीं थी। बहरहाल
اب ہاسپٹل سے واپس آ کر ساتھ ہی کر لیں گے۔ نہیں، آپ پہلے ناشتہ کر کے آرام کر لیں، رات سوئے نہیں آپ، میں بعد میں چلی جاؤں گی۔ اسے احساس ہوا کہ اکرمہ مروت کی وجہ سے منع نہیں کر رہا، لیکن اسے خود خیال کرنا چاہیے، لہٰذا اصرار کیا۔ اٹس اوکے، 1 گھنٹے کی نیند لے لی ہے میں نے۔ وہ کلائی پر گھڑی باندھتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ نہیں پلیز، آپ ناشتہ کر کے تھوڑی دیر اور سو لیں، نہیں تو اس طرح طبیعت بوجھل رہے گی، وہ نفی میں سر ہلا کر بولی تھی۔ پھر اکرمہ نے بہت اصرار کیا مگر وہ راضی نہ ہوئی۔ اکرمہ نے نوٹ کیا در مکنون کے انداز میں پہلے جیسا کترایا پن نہیں تھا، بلکہ ایک نامانوس سا اعتماد تھا۔ تاہم اس کی آنکھوں میں چھپا خوف کبھی کبھی یکدم ظاہر ہو جاتا تھا، جسے اکرمہ کا حلاوت سے پر لہجہ مدھم کر دیتا۔ ماشاءاللہ کس قدر خیال ہے میرا آپ کو، اب آپ ہی بتائیے کہ اتنی اچھی بیوی چھوڑ کر کوئی کیسے دوسری خاتون کے بارے میں سوچے۔ مکنون چادر اتار کر تہہ کرنے لگی تو اکرمہ کا مسکراتے لہجے میں کہا گیا فکرہ کانوں سے ٹکرایا۔ وہ خفت سے سر جھکا گئی۔ سائرہ بیگم کے منہ سے نکلے زہر آلود الفاظ یکدم یاد آئے تو اس کا دل اداسی سے بھر گیا۔ یہ کیا ہو گیا یا اللہ، کیوں کر لی ان سے شادی؟ ریتا آپی کے ساتھ کتنا برا ہوا، مجھے ریتا آپی کے لیے کوشش کرنی ہی ہوگی، ان کو منانا ہی ہوگا۔ یوں بھی اگر میں ایسا نہ کر سکی تب بھی میمی اس شادی کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گی، یہ طے ہے۔ وہ اپنی سوچوں میں کچھ اس طرح غرق تھی کہ اسے دروازے پر ہونے والی دستک بھی سنائی نہیں دی۔ اکرمہ کے دروازہ کھولنے پر دادی باہر کھڑی نظر آئیں۔ شفقت سے اکرمہ کی احوال پرسی کر کے وہ اندر داخل ہوئی تو در مکنون ان کی طرف بڑھی، جسے انہوں نے محبت سے گلے لگا لیا تھا۔ کیسی ہو بیٹا؟ میں ٹھیک ہوں دادی۔ ماشاءاللہ، اور تمہیں ٹھیک ہی رہنا بھی چاہیے۔ اسے خود سے الگ کرتے ہوئے انہوں نے اس کا ماتھا چوم لیا تھا۔ اس نے دیکھا کل رات کے مقابلے میں اس وقت دادی قدرے بہتر لگ رہی تھی۔ ریتا کے ساتھ ہونے والے حادثے نے انہیں اندر سے گزند لگائی تھی، مگر اکرمہ کی خوشی بھی وہ ماند پڑنے نہیں دینا چاہتی تھیں۔ انہوں نے خود کو سنبھال لیا تھا، مگر آنکھوں میں اداسی ٹھہری ہوئی تھی۔ چلو آپ فٹافٹ تیار ہو کر باہر آؤ، طاہرہ اور فارینہ آئی بیٹھی ہیں تمہارے لیے۔ سائرہ کی طبیعت بھی اب بہتر ہے، انشاءاللہ آج شام نہیں تو کل صبح گھر آ جائیں گی وہ۔ مگر کوئی اگر مگر نہیں، جاؤ جلدی سے کپڑے چینج کرو، ایک دن کی دلہن ہو خیر سے۔ میں بھیجتی ہوں سدرہ کو، تمہیں تیار ہونے میں مدد دے گی۔ دادی محبت سے اسے ڈپٹتے ہوئے دروازہ بند کر کے چلی گئیں۔ سائرہ بیگم اسپتال میں تھیں اور ردا کے ساتھ ہونے والے اس المیہ نے اسے گویا جڑوں سے اکھاڑ رکھا تھا۔ ایسے میں اسے اس طرح سجنا سنورنا بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا، اور اس کی یہ سوچ اس کے چہرے سے بھی عیاں تھی جو اکرمہ سے مخفی نہیں رہی تھی۔ دادی کو میری شادی کا ہمیشہ سے بہت ارمان رہا ہے در مکنون، مگر میرے ہائر اسٹڈیز کے خواب کے باعث ان کی یہ خواہش بہت دیر سے پوری ہوئی۔ البتہ میرے حوالے سے ہٹ کر بھی آپ کا ان کے دل میں اور ان کی زندگی میں بہت اہم مقام ہے۔ وہ آپ کے لیے بھی ویسے ہی ارمان رکھتی ہیں جیسے میرے لیے۔ آپ کو ان کی اور چچا جان کی خاطر، ان کی خوشی کی خاطر اپنے آپ کو خوش رکھنا ہوگا، جیسے وہ ردا کے لیے افسردہ ہونے کے باوجود ہمارے لیے خوش ہیں۔ وہ اس کے چہرے سے سب کچھ پا گیا ہے، یہ احساس اسے شرمندہ کر دینے والا تھا۔ جی میں جانتی ہوں، اس کا لہجہ ندامت بھرا تھا۔ تو پھر زیادہ نہ سوچیں اور وہی کریں جو انہوں نے کہا ہے۔ دادی کو خوش رکھیں گی تو ان کا پوتا بھی آپ کا سدا شکر گزار رہے گا۔ سنجیدگی سے کہتے کہتے وہ شوق ہوا تو در مکنون نے سٹ پٹا کر نظر اٹھائی۔ اکرمہ کے چہرے پر گہری مسکراہٹ تھی جو اسے جھینپنے پر مجبور کر گئی تھی۔ صبح انصاری ہاؤس میں پرتکلف ناشتہ تھا۔ وہ دونوں کمرے سے نکلے تو گھر میں کچھ مہمان بھی اپنے منتظر ملے۔ رفتہ رفتہ ان کی شادی کی اطلاع رشتہ داروں کو ملتی جا رہی تھی اور ان میں سے کچھ ان دونوں سے ملنے چلے آئے تھے۔ خوشیوں بھری اس ماحول میں اس خبر نے اور بھی رنگ بھر دیا کہ ڈاکٹرز نے آغا جان کو اسی ہفتے اسپتال سے ڈسچارج کرنے کی نوید سنا دی تھی۔ اقرار چچا کی لائی اس اطلاع نے گھر بھر میں جیسے زندگی دوڑا دی۔ بہت اچھے ماحول میں ناشتہ کیا گیا تھا، پھر اسے اور شہرین کو ڈرائنگ روم میں لا بٹھایا گیا جو اس وقت بلو اینڈ وائٹ کنٹراسٹ والے ہلکے کام کے سوٹ میں ملبوس، میچنگ جولری اور میک اپ میں بہت دل آویز لگ رہی تھی۔ ساویار نے اس کی انگلی میں وائٹ گولڈ کی رنگ دیکھی تو دل کو ایک دھڑکن مس ہوتی محسوس ہوئی۔ در مکنون، اس کی سانس کے ساتھ یہ نام نکل کر جیسے فضا میں تحلیل ہو گیا تھا۔ تھک گیا میں کرتے کرتے یاد تجھ کو، اب تجھے میں یاد آنا چاہتا ہوں، کوئی آنسو تیرے دامن پر گرا کر بوند کو موتی بنانا چاہتا ہوں۔ سوی بھائی پلیز ادھر دیکھیے، ہم مووی بنانے لگے ہیں۔ اینی اور مونا اس کے سر پر سوار تھیں اس لمحے، جبکہ خولا کی کال پر شہرین مصروف تھی۔ باقی سب خوش گپیاں لگا رہے تھے۔ زاویار نے بمشکل خود کو کمپوز کیا اور مصنوعی مسکراہٹ لبوں پر سجا کر بہنوں کی جانب متوجہ ہوا۔ زوی لو، خولا بات کرے گی تم سے، دھیمی آواز میں کہتے ہوئے شہرین نے اسے فون تھمایا تو اس نے بغور شہرین کے چہرے کو دیکھا جو فجر کے وقت سے لے کر اب تک خاموشی کے حصار میں مقید تھی۔ اس کے چہرے پر کچھ تھا جو وہ سمجھنے سے قاصر تھا۔ بہت بہت مبارک ہو زوی، میں بہت خوش ہوں تمہارے لیے۔ خولا کی مسرور آواز اسے بھی مسکرانے پر مجبور کر گئی۔ تھینک یو، ویسے تم سب لوگ موجود ہوتے تو اور بھی اچھا ہوتا۔
मगर ये सब कुछ बहुत अचानक करना पड़ा, तुम्हें तो मालूम ही है। शहरीन ने बेसाख्ता उसके चेहरे पर नज़र जमाई थी, जो खोला से बात करते वक्त अच्छे मूड में था। सुबह के मुकाबले में वो इस वक्त खासा फ्रेश लग रहा था। हाँ मालूम है मुझे, मगर कोई बात नहीं, तुम्हारे वलीमे पर सारी कसर निकाल लेंगे हम, खोला मुस्कुराकर बोली थी। वो महज मुस्कुरा दिया था। मगर प्लीज़, वलीमा हरगिज़ भी इमरजेंसी में नहीं होना चाहिए। बंदे को लीव लेनी होती है, तैयारी करनी होती है, और इस वक्त मुझे लीव नहीं मिल सकती। इसका मतलब है तुम कल इजहार भाई के साथ पाकिस्तान नहीं आ रही? नहीं, उसके सवाल पर खोला ने सुस्त से अंदाज में जवाबन कहा था। इनफैक्ट ज़ारा भाभी दुर्रे मखनून की शादी की वजह से बच्चे मेरे पास छोड़ कर गई हैं। अभी उनकी वकेशंस नहीं है ना, स्कूल खुले हुए हैं। कल अजी भाई भी जा रहे हैं कराची, वलीमा अटेंड करके लाहौर आ जाएंगे वो, इसलिए बच्चों के पास किसी को तो होना चाहिए। यूँ भी मैंने रिज़ाइन कर दिया है। नोटिस पीरियड ख़त्म होने में अभी कुछ हफ्ते हैं, उसके बाद लाहौर की टिकट लूँगी मैं। खोला ने अकरमा का नाम लिए बगैर बात मुकम्मल की थी, मगर दुर्रे मखनून का जिक्र जावियर के एहसास को छेड़ गया। बिला इरादा सामने बैठी शहरीन की तरफ निगाह उठी तो उसको अपनी जानिब देखता पाया। एक बार फिर उसे लगा जैसे शहरीन की खामोशी बातें करती है, सवाल करती है, ऐसे सवाल जिनका जवाब देना उसके लिए बारे गिरां था। वो चाहती तो थी कि सुबह ही साहिरा शिराजी के पास हॉस्पिटल चली जाए, मगर इसकी मोहलत ना मिल सकी। मुजफ्फर साहब को अकरमा की बेआरामी का इल्म था, इसलिए उसे आराम करने के लिए भेज दिया था, जबकि घर में मौजूद मेहमानों की वजह से दुर्रे मखनून भी वक्त नहीं निकाल सकी। अलबत्ता ज़ारा, रिदा, सैफ और जोहा नाश्ते के बाद हॉस्पिटल चले गए थे। वलीमा एक दिन के वक्फे के बाद था, इसलिए भी घर में कोई अफरा तफरी नहीं थी। दोपहर के खाने के बाद अकरमा और उबैद भाई ने हॉस्पिटल जाने का कसद किया तो वो कब से तैयार बैठी थी, फ़ौरन साथ चल दी। उन सबके हॉस्पिटल पहुंचते ही जोहा वगैरह जो सुबह से वहां गए हुए थे वापस लौट गए। अकरमा के साथ चलते हुए एक अजीब और नामानूस एहसास ने उसे छुआ था। आज से पहले वो कई बार अकरमा के हमराह घर से निकली थी, मगर आज पहली बार तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ अपनायत के खूबसूरत एहसास ने उसे घेरा था। वो जो सब घर वालों के दरमियान भी अपने अकेलेपन से जान न छुड़ा पाती थी, आज साथ चलते अकरमा शिराजी से बनने वाले इस नए रिश्ते ने उसको तन्हाई महसूस ना होने दी, और ये एहसास इस कदर कवी था कि वह खुद को उसके हिसार से निकाल नहीं सकी। चची जान की तबीयत बहुत बेहतर है, अब आप उनके लिए इस कदर फिक्रमंद ना हो। उसे अपने ख्यालात में इस कदर गर्क देखकर साथ चलते अकरमा ने मुस्कुराकर उसे तसल्ली दी थी। नहीं, मैं फ़िक्रमंद तो नहीं हूँ, उसने नफ़ी में सर हिलाया था। माशाल्लाह, बेफिक्री में ये हाल है, जवाबन वो हल्के से हंसकर कह गया था। दुर्रे मखनून ने अकरमा के चेहरे की तरफ देखा। वो किस कदर पुरसकून और खुश लग रहा था। अभी के लिए इतना ही काफ़ी है, बाकी मायना घर जाकर कर लीजिएगा मिसिस। साथ चलते हुए हल्की सी सरगोशी करता वो उसे बुरी तरह शर्मिंदा कर गया था। फिर वो उसकी तरफ नज़र उठा ही ना सकी, यहाँ तक कि वह उबैद और सिदरा की तकलीद में कमरे में दाखिल हुए। सायरा शिराजी सामने बेड पर तकिए से लगी बैठी थी। उसके दिल में आया जाके उनके गले से लग जाए। कल रात से किस कदर परेशान थी वो उनके लिए, मगर वही फितरी झिझक आड़े आ गई और कुछ सायरा शिराजी की निगाहों ने भी उसके कदम बोझल कर दिए थे। ऑफ वाइट खूबसूरत तराश खराश वाले सूट पर फेरोजी काम बना हुआ था। उस पर फेरोजी दुपट्टा ओढ़े सिदरा के हाथों खूब नक्सक से तैयार हुई दुर्रे मखनून सायरा शिराजी के दिल पर किसी बिजली की तरह गिरी थी। उस जैसी हसीन सहरा से कोई कैसे सरफ़े निगाह कर सकता है। अकरमा की ज़िंदगी से उसे निकाल कर रिदा को लाना इस कदर आसान भी ना होगा। हासिदाना सोच ने उनकी निगाहों में जैसे आग सी भर दी थी। अकरमा के पहलू में खड़ी वो बहुत जच रही थी। अकरमा ने बेड के नज़दीक आते ही उसके लिए कुर्सी बिस्तर के करीब करके उसे बैठने का इशारा किया था। ऐसा प्रोटोकॉल देने वाला, ऐसा खूबरू और ऐसी नफीस पर्सनैलिटी वाला हमसफ़र मेरी रिदा का नसीब क्यों ना बना, ऐ मेरे मालिक। उनके दिल ने जैसे तड़प कर शिकवा किया था। हालांकि कुछ रोज़ पहले वो अपनी बेटी के नसीब पर किस कदर नाज़ां थी, और जिस दुर्रे मखनून की हरमा नसीबी से उन्हें कतई उम्मीद ना थी कि उसे कोई राह चलता तक अपनाने पर राज़ी ना होगा, आज ख़ानदान का सबसे कामयाब और वजीह शख्स उसका शरीक सफ़र था। आप अब कैसा फील कर रही हैं चची जान? उबैद के पूछने पर वो बमुश्किल अपने जहरीले ख्यालात से जान छुड़ा सकी। बेहतर हूँ मैं पहले से, वो बताने लगी थी। फिर सिदरा, उबैद और अकरमा ने एक के बाद दीगरे कई सवालात किए और फिर इधर उधर की बातों का सिलसिला शुरू हो गया। किसी ने भी कसदन रिदा की तलाक का मौजू ना छेड़ा, ना ही सायरा बेगम ने उसका जिक्र निकाला। दुर्रे मखनून हस्बे मामूल खामोश बैठी बस सायरा बेगम के चेहरे को देखती रही। ये चेहरा उसे मामा की याद दिलाता था। काफ़ी देर खुशगप्पियों के बाद सिदरा और उबैद ने इजाज़त चाही। सिदरा को पास ही किसी अजीज़ के घर जाना था। काफ़ी अरसे के बाद वो पाकिस्तान आई थी, इसलिए रिश्तेदारों से मिलना जुलना चल रहा था। अकरमा ने दुर्रे मखनून की तरफ देखा तो एहसास हुआ वो अभी घर जाने के मूड में नहीं थी, जबकि उबैद उन दोनों को घर ड्रॉप करने की ऑफ़र कर रहे थे।
इट्स ओके भाभी, आप लोग चलिए, हम कुछ देर बाद यहाँ से निकलेंगे। अकरमा ने उसके बिना कहे ही सिदरा से माजरत की तो दुर्रे मखनून समेत सायरा ने भी उसे हैरत से देखा था। अकरमा ने दुर्रे मखनून के चेहरे पर एक नज़र डालकर कैसे उसके दिल की बात जान ली थी, वो इस ज़हनी हम आहंगी पर मुतासिर हुए बिना ना रह सकी। अकरमा के कहने पर सलाम दुआ करके वो दोनों रुखसत हुए ही थे कि सेल फोन पर वली की कॉल आने पर अकरमा माजरत करता कमरे से निकल गया। सायरा के साथ तन्हा होने के एहसास ने उसका दिल धड़का दिया। बेइख्तियार नज़र उठाकर उनकी जानिब देखा तो उनकी चुभती हुई निगाहों के बायस माथे पर पसीना फूट पड़ा। आप कैसी हैं अब? उसकी समझ में नहीं आया कि उनसे क्या कहे। मेरी छोड़ो, अपनी सुनाओ। देख लिया तुमने इस बेजोड़ शादी का नतीजा? नज़र आ गया तुम्हें अपना अंजाम? यकदम वो गुर्राने लगी थी। वो उनके बेड के बिल्कुल पास बैठी थी, भौंचका होकर उन्हें देखने लगी। जी, कहा भी था मैंने कि रोक दो इस शादी को। अकरमा महज हमदर्दी कर रहा है तुमसे, मगर तुमने ना माना। क्या समझा था तुमने कि इस तरह तुम शिराजी विलास की मुस्तकिल मकीन बन जाओगी? हाँ, तनफ्फर से उनका रंग नीला पड़ गया था। दुर्रे मखनून फक चेहरा लिए उन्हें यकटुक देख रही थी। इस रिश्ते का अंजाम क्या होगा जिसका आगाज़ ही ऐसा हुआ है? कल पूरी रात अकरमा तुम्हें घर पर छोड़कर यहाँ हॉस्पिटल में रहा, मुजफ्फर के साथ। जानती हो क्यों? वो तमस्खराना अंदाज में सवाल कर रही थी। क्योंकि वो तुम्हारे नापाक वजूद को बर्दाश्त नहीं कर सका। तुम जैसी लड़की जिसका किरदार इस कदर मशकूक हो, उससे हमदर्दी करना आसान है, मगर रिश्ता निभाना? हाँ, किस गुमान में हो तुम कि वो तुमको बसाएगा? इस जैसे शरीफ और बाकिरदार मर्द के लायक नहीं हो तुम। न जाने किस किस का दिल बहलाकर यहाँ तक पहुँची हो। पूरी दुनिया में तुम्हें अपनी कालक थोपने के लिए अकरमा ही मिला था। 7 घर तो डाइन भी छोड़ देती है। तुमने इसी घर के मोहसिन की ज़िंदगी तबाह कर डाली जिसने तुम्हें आसरा दिया। नफरत से हुंकारा भरकर वो उस पर तेज़ खोलते तेल जैसे खाकस्तर करते अल्फाज उंडेलती चली गईं। वो वक्त जो उसे तुम्हारे साथ गुजारना चाहिए था, वो उसने यहाँ इस बीमार माहौल वाले अस्पताल में गुजारना गवारा किया। बल्कि मुंह दिखाई में दिया गिफ्ट तुम्हें अपने हाथों से पहनाया भी नहीं होगा उसने, यकीन है मुझे। उन्होंने दुर्रे मखनून को बगौर देखा था। उसके हाथ या कानों में कोई नया जेवर नहीं था। उसे याद आया अकरमा का दिया गिफ्ट तो वहीं सेंटर टेबल पर पड़ा रह गया था। आज सिदरा ने कहा भी कि वो उसे पहन ले, मगर वो फिर से भूल गई थी। मुंह दिखाई तो उसे अपने हाथों से पहनाई जाती है जिसे देखने की दिल में ख्वाहिश हो, लेकिन जिसे महज मजबूरी में ब्याह कर लाया जाए उसकी सिर्फ जिम्मेदारी उठाई जाती है, समझी तुम? अकरमा की वापसी तक वह बुत बनी दुर्रे मखनून की रूह को छीलते रगेदते अल्फाज उसके अंदर उतार गई थी। मुजफ्फर साहब और दादी के अस्पताल पहुंचने पर अकरमा ने वापस चलने का पूछा तो वो फ़ौरन तैयार हो गई। उसके चेहरे से आज़र्दगी अयां थी। वापसी पर वो दोनों अकेले थे। कुछ देर दोनों के माबैन खामोशी रही, जिसे बिलाखिर अकरमा ने तोड़ा। चची जान की किसी भी बात को दिल से ना लगाइएगा, वो इस वक्त डिप्रेशन में है। दुर्रे मखनून ने बेसाख्ता उसकी तरफ देखा था। उसकी आंखों की तह में छुपी नमी अकरमा की जीरक निगाहों से मख्फी नहीं थी। गो वो नहीं जानता था कि उन्होंने उससे क्या कहा है, मगर उसके चेहरे से अंदाज़ा ज़रूर हो गया था कि वो शदीद रंजीता है। जी, अकरमा की जानिब रुख फेरते हुए उसने सुस्त लहजे में कहा। कभी कभी इंसान अपने दुख के हाथों मजबूर होकर वो कुछ कह देता है जो उसे नहीं कहना चाहिए। वो जानती थी कि अब चाहे वो लाख तरदीद करे, अकरमा ने उसके चेहरे से सब पढ़ लिया है, इसलिए खुद में गुम चुप रही। और उसकी इस खामोशी का फ़ायदा उठाते हुए अकरमा उसे घर ले जाने की बजाय एक रेस्टोरेंट ले आया था। मुझे यहाँ का सी फूड बहुत पसंद है, ट्राई करके देखें, शायद आपको भी अच्छा लगे। खूबसूरत माहौल, साहिल का पानी और अकरमा का अंदाज़े गुफ्तगू, कुछ भी तो नज़रअंदाज किए जाने के लायक ना था। वो खुद को मुतवज्जा रखने की भरपूर कोशिश कर रही थी, मगर बार बार सायरा शिराजी की ज़ुबान से निकले अल्फाज उसकी समाअतों में जहर घोल देते और वह अकरमा के चेहरे पर उनकी कही हुई बातों का अक्स तलाश करने लगती। और हर बार अकरमा उसकी आंखों के आगे चुटकी बजाकर उसे मुतवज्जा करता, जिस पर वह झींप जाती। अब घर चलें, दादी इंतज़ार कर रही होंगी। बिलाखिर उसने डेजर्ट से इंसाफ करते हुए अकरमा से पूछा तो उसने सर हिलाकर बिल अदा करने के लिए करीब से गुजरते वेटर को इशारे से पास बुला लिया। जी ज़रूर, घर जाकर नज़र भी उतरवानी है। दादी के बकौल मेरा खून बहुत हल्का है, आप घर पहुंचकर अपने वज़ू का पानी दे दीजिएगा मुझे। साथ चलते चलते वो उसे छेड़ने से बाज नहीं आया था, जिस पर दुर्रे मखनून अफसरदगी से मुस्कुरा दी थी। बहुत बहुत मुबारक हो ज़ावियार, आई विश यू ऑल द बेस्ट। सरफराज ने उसे गर्म जोशी से भींचते हुए मुबारकबाद दी, जिसकी अचानक आमद उसे खुश कर गई थी। थैंक्स ए लॉट यार। उससे अलग होते हुए वो मुस्कुराया था। मैंने तुम्हें कतन एक्सपेक्ट नहीं किया था, तुम यहाँ कैसे? उसने मुसरत आमेज़ हैरत को अल्फाज दिए थे। देख लो मेरी तुमसे मोहब्बत किस कदर ज़ोरावर है। सरफराज हंसकर सोफे पर फ्रोकश होते हुए बोला तो ज़ावियार के लबों की मुस्कुराहट दो चंद हो गई। अनडॉप्टेडली, यकीन से कहा था उसने।
इनफैक्ट मैं इस्लामाबाद डैडी से मिलने आया था कि तुम्हारी शादी की खबर मिली, डायरेक्ट फ़्लाइट पकड़कर यहाँ पहुँचा हूँ। आई एम ऑनर्ड। सरफराज ने अपनी गो ना गो मसरूफियत से किस तरह वक्त निकाला होगा उसे अंदाज़ा था। बाय द वे, फिर से अंकल के पास एक्सप्लेनेशन कॉल हो गई। इस्लामाबाद के जिक्र पर उसे ख्याल आया था। संजीदगी से इस्तफसार किया तो सरफराज ने गहरी सांस भरकर पुश्त सोफे की बैग से लगा ली। तुम्हें तो पता है ज़ावियर, कभी कभी प्रेशर कुछ ऐसा भी आ जाता है कि डैडी मज़ाहमत नहीं कर पाते। ऐसे में मेरी कॉल आ जानी तो बनती है ना। वो फीकेपन से मुस्कुरा दिया था। इस बार क्या किसी हाई प्रोफाइल के बंदे पर हाथ डाल दिया था तुमने? हाँ, यही समझ लो। जब तक बात मुखालिफ पार्टी की रहे तो ठीक है, मगर जब डैडी के वाकिफ़कारों को छेड़ दो तो वो नाराज़ हो जाते हैं। आखिर कब तक तुम ये प्रेशर्स लोगे सरफराज? तुम्हारी फैमिली है, बच्चा है, इस काम में बहुत रिस्क है। हाँ, डैडी का भी यही कहना है। वो चाहते हैं कि मैं नताशा और अली को लेकर ओवरसीज़ सेटल हो जाऊँ। मेरे दिमाग के खन्नास का यही इलाज समझ में आता है उन्हें। सरफराज फ़िक्रमंद था मगर मुस्कुरा रहा था। इस तरह के प्रेशर कुकर में तो वो कई साल से पक रहा था। तो तुमने क्या जवाब दिया उन्हें? वही जो हमेशा से देता चला आ रहा हूँ। मैंने आर्म्ड फोर्स इसलिए नहीं छोड़ी थी कि ओवरसीज़ जाकर सेटल हो जाऊँ। इस मुल्क के सिस्टम को ठीक होने और इसके फ्लास से लड़ने के लिए हमें यही रहकर काम करना होगा ज़ावियर, वरना ये एस्केप हमारे मुल्क को मज़ीद खोखला कर देगा। आई नो, तुम भी दुरुस्त कहते हो। सहन की परवाज़ वेल्स के दाखला फार्म तक जा पहुंची। उसने तो खुद यहाँ ज़रूरी काम निपटाकर बैरून मुल्क जाने का प्रोग्राम बना रखा था। आगा जान की बीमारी और अब ये शादी अचानक उसके काम में रखना डालने का सबब बनी थी, वरना उसका प्रोग्राम तो तय था। मगर महज एक शख्स कर भी क्या सकता है, उसने खुद को मतवज्जा किया था। अगर हर शख्स यही सोचेगा तो फिर तब्दीली के लिए आसमान से फरिश्ते नहीं उतरेंगे ज़ावियर। अपने अपने हिस्से का दिया जलाते चलो, रोशनी हो ही जाएगी। सरफराज का लहजा मजबूत था। उससे इख्तलाफ करते हुए उसने कतईयत से कहा तो ज़ावियर लम्हे भर के लिए उसके चेहरे को तकता रह गया। चलो खैर है, मुझे छोड़ो, तुम अपनी सुनाओ। पापड़ सामान का कुछ पता चला? उसकी खामोशी से फ़ायदा उठाकर सरफराज ने अचानक पूछ लिया था। अगले हफ्ते पहुंच रहा है पाकिस्तान। बाबर जमान के जिक्र पर उसकी कनपट्टियों में खून की गर्दिश तेज़ हो गई थी। अच्छा, मगर तुमने उस तक पहुंचने के लिए जो कॉरिडोर चुना है वो बहुत अनसेफ है। क्या तुम उसे रिकन्सिडर करने का सोचते हो? सरफराज को उससे मुतल्लिक एक एक रिपोर्ट हासिल थी। उसके भाई के यहाँ जॉब ना करने के बावजूद वो उसकी एक एक हरकत पर नज़र रखे हुए था। उसके फिक्रमंदाना सवाल पर ज़ावियर ने तीखेपन से उसे देखा तो गोया वो उस वजह से यहाँ आया था। सरफराज, आई एम नॉट ए किड एनीमोर। अपने बुरे भले की थोड़ी बहुत समझ मुझे भी है, मैं जानता हूँ, मगर हम इंसान हैं और इंसान से गलतियाँ हो जाती हैं ज़ावियर। तुम्हारे अकाउंट में इतना बड़ा अमाउंट अभी अभी ट्रांसफ़र हुआ है। तुम कराची से अचानक यहाँ चले आए हो, कुछ माह बाद अब्रॉड फर्दर स्टडीज़ के लिए जाने वाले हो, और अब ये शादी। व्हाट आर यू अप टू ज़ावियर? तुम क्या करने वाले हो? सरफराज के लहजे में दोस्ताना फ़िक्रमंदी और खलूस था। जब इतना कुछ जान चुके हो तो फिर ये भी पता होगा कि आगे मैं क्या करने वाला हूँ। वो ना चाहते हुए भी तल्ख हो गया था। सरफराज ने चंद सानिए संजीदगी से उसके चेहरे को देखा और फिर एकदम सोफे से उठ खड़ा हुआ। बदगुमानी मत रखो, ये सब मुझे मौला बख्श ने बताया। वो फ़िक्रमंद था तुम्हारे लिए। कल रात उसी ने मैसेज करके तुम्हारी शादी की इतला दी थी। बहरहाल मैं अब चलता हूँ। तुमने तो ना भाभी से मिलवाया ना मिठाई खिलाई। रसानियत से उसे समझाकर वो खुशगवारी से शिकवा करने लगा था, जिस पर ज़ावियर को पशेमानी के एहसास ने यकदम अपनी लपेट में लिया। प्लीज़ तुम बैठो, मैं शहरीन को बुला कर लाता हूँ। गुस्से को झटकते हुए उसने इखलाक से कहा तो सरफराज हल्के से मुस्कुरा दिया। ज़रा देर बाद वो शहरीन के साथ अंदर दाखिल हो रहा था। उनके पीछे पीछे मुलाजिम ट्राली में लवाजमात धरे अंदर आता नजर आया। यह है मेरी मिसेस शहरीन, और शहरी ये सरफराज है, मेरा दोस्त, मेरा एक्स कोलीग। उसके तारुफ पर उन दोनों ने एक दूसरे को सलाम किया था। शहरीन उसे पहचान गई थी। कराची में उनकी पहली मुलाकात पर यह सरफराज ही था जिसने ज़ावियर का नंबर उसे नोट कराया था। एक आध बार हॉस्पिटल में भी उसने उसे आते जाते देखा था, मगर तारुफ आज हो रहा था। ज़ावियर बहुत अच्छा इंसान है भाभी। आई एम श्योर इसके साथ बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजरेगी आपकी। सरफराज के लहजे में फ़ख्र और यकीन दोनों थे। शहरीन मुस्कुरा दी। इंशाअल्लाह, इसी यकीन के सहारे तो इनका हाथ थामा है। कुछ था उसके अंदाज में, लहजे में। ज़ावियर ने बेइख्तियार उसकी जानिब देखा था। वो नई नवेली दुल्हनों वाले मखसूस हुलिये में बहुत जाजिब नज़र लग रही थी। ज़ावियर की तरफ देखने से कतराते हुए वो खुश दिली से मुस्कुराकर सरफराज की तरफ मतवज्जा थी। आई विश यू बोथ अ वेरी हैप्पी मैरिड लाइफ। आमीन, शहरीन ने बेआवाज़ कहा था। फिर खाने का दौर चला और इस दौरान सरफराज, ज़ावियर और शहरीन खुशगवार गुफ्तगू करते रहे, यहाँ तक कि उसने जाने की इजाज़त ली। आज रात यहीं रुक जाते सरफराज, उसने एक बार फिर इसरार किया था। वो उसे छोड़ने बाहर आया था। आई विश आई कैन, मगर कल अली का स्कूल में पहला दिन है। अली से ज़्यादा नताशा मेरी जान को आ जाएगी अगर आज रात मैं घर ना पहुंचा तो।
کار کا دروازہ کھولتے ہوئے سرفراز نے مجبوری بتائی تھی۔ آئی انڈرسٹینڈ، وہ مسکرا دیا۔ نتاشا کے لیے سرفراز کا اس طرح محبت سے بولنا اسے اچانک کلثوم کی یاد دلا گیا، جس سے کچھ دن پہلے سرفراز شادی کرنے کے لیے تیار تھا۔ کچھ تھا اس کے چہرے پہ جسے سرفراز پا گیا تھا۔ نتاشا اور میرے درمیان اب سب ٹھیک ہے۔ نازیہ آنٹی کے تھرو ایک اچھے پروپوزل کے لیے ہاں کہہ دی ہے کلثوم نے۔ تھینکس، تم نے شاید درست مشورہ دیا مجھے۔ میں کلثوم کو فائنینشلی تو سپورٹ کر سکتا تھا مگر ایموشنلی نہیں۔ نتاشا کی میرے دل اور میری زندگی میں جو جگہ ہے وہ میں کسی اور کو دے ہی نہیں سکتا۔ میں جانتا ہوں کچھ لوگ ہماری زندگی میں آکسیجن کی طرح ہوتے ہیں، ہم ان کے بغیر جی ہی نہیں سکتے۔ سرفراز کو رشک سے دیکھتے ہوئے اس کے لہجے میں تھکن اتر آئی تھی۔ شہرین بھابھی بہت اچھی لگی ہیں مجھے، تم بہت لکی ہو زاویار۔ سرفراز کا انداز تنبیہ لیے ہوئے تھا جو زاویار کے فکرے کا جواب تھا۔ زاویار نے کسی خیال سے نکل کر اس کی طرف دیکھا، وہ گہری تادیبی نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ڈونٹ وری، میں کمٹمنٹ نبھانے والا بندہ ہوں سرفراز۔ میرے کہنے کا مقصد یہ نہیں تھا یار۔ سرفراز اس کے اس طرح جتانے پر ایک بارگی شرمندہ سا ہو گیا۔ اٹس اوکے سرفراز، ضروری نہیں کہ دوسروں کے بارے میں ہمارے تمام مفروضے ہمیشہ درست ثابت ہوں۔ پلیز ڈونٹ گیٹ می رونگ۔ سرفراز در حقیقت نادم ہو گیا تھا۔ جانے دو، تم میرے لیے فکر مند رہتے ہو، حق جتاتے ہو، فرض سمجھتے ہو اپنا۔ مجھے تمہارے خلوص نے خرید رکھا ہے، کہوں بھی تو کیا۔ سرفراز کی ندامت پر وہ کھلے دل سے بولا تو سرفراز مسکرا دیا۔ شکر الحمدللہ، دیر سے ہی صحیح یہ بات سمجھ میں آ گئی تمہارے۔ جواباً زاویار متبسم اسے دیکھنے لگا تھا۔ اوکے، اللہ حافظ، بھابھی کو سلام دینا میرا۔ دوں گا، تم بھی کراچی کا چکر لگاؤ شہرین بھابھی کے ساتھ۔ آسماں آنٹی بھی انتظار کر رہی ہوں گی تمہارا۔ ہاں آؤں گا انشاءاللہ۔ اور ہاں، یہ کلثوم نے دیا تھا تمہارے لیے پچھلے ہفتے، کہہ رہی تھی کہ جب بھی تم سے ملاقات ہو تمہیں دے دوں۔ اگنیشن میں چابی ڈالتے ہوئے اچانک سرفراز کو کچھ یاد آیا تو اس نے کوٹ کی اندرونی جیب سے ایک بند لفافہ نکال کر اس کی طرف بڑھا دیا۔ یہ کیا ہے؟ اس نے سوالیہ انداز میں کہتے ہوئے لفافہ تھام لیا تھا۔ پتہ نہیں، ہو سکتا ہے اپنی شادی کا دعوت نامہ بھیجا ہو اس نے۔ سرفراز نے خیال ظاہر کیا۔ اوکے، ویسے جاتے جاتے ایک خبر دے جاؤں تمہیں۔ اس کے خیال سے سرفراز کو اب چلے جانا چاہیے تھا، فلائٹ کو دیر ہو سکتی تھی، مگر وہ کچھ سوچ کر پوچھ رہا تھا۔ ہاں کہو۔ بابر زمان اگلے ہفتے نہیں اگلے ماہ واپس آئے گا پاکستان۔ سرفراز کی اطلاع اسے جھٹکے سے دو چار کر گئی۔ اس نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا۔ کیوں؟ اس کے ماتھے کی رگیں تن گئی تھیں۔ شوکت زمان پچھلے ماہ بائی پاس کے لیے امریکہ گیا ہے، اس کے لوٹنے سے پہلے بیٹا بھی نہیں آئے گا واپس۔ دونوں کی اگلے ماہ روانگی ہے اپنے اپنے ٹھکانوں سے۔ سرفراز نہایت سنجیدگی اور اعتماد سے بولا تو وہ چند لمحے اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ تمہیں یہ اطلاع کس نے دی؟ اسی نے جس نے تمہیں خبر دی، اسی لیے میں نے کہا تھا کہ نہ یہ بندہ معتبر ہے نہ اس کی اطلاع۔ پھر تو جو خبر تمہیں ملی وہ بھی تو غلط ہو سکتی ہے۔ نہیں، میں نے دوسرے ذریعے سے بھی پتہ کروا لیا ہے، یہ خبر مصدقہ ہے۔ اینی وے، یہ تمہاری زندگی کا ایک خوبصورت پیریڈ ہے، اسے انجوائے کرو اور آغا جان کو سلام دینا میرا۔ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ان سے بھی ملاقات رہے گی۔ اسے گہری سوچ میں دھکیل کر سرفراز کار آگے بڑھا لے گیا تو وہ سست قدموں سے اندر چلا گیا۔ بابر زمان سے ملنے کا جس قدر بے تابی سے وہ منتظر تھا، اسی قدر اس کام میں تاخیر ہوتی جا رہی تھی۔ اور تم مجھ سے مل کر کیا کر لوگے زاویہ انصاری؟ اب بھلا کر بھی کیا لوگے؟ اس کے اندر کسی کی آواز گونجی تھی جسے ذہن سے جھٹکتے ہوئے وہ اپنے کمرے میں داخل ہوا تھا کہ ہاتھ میں پکڑے لفافے نے اپنی جانب توجہ مبذول کرائی۔ اس نے کسی خیال کے تحت اسے کھول لیا۔ زاویار صاحب، السلام علیکم۔ آپ کیسے ہیں؟ یقیناً خوش باش ہوں گے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے، آپ کی زندگی میں کبھی کوئی دکھ نہ آئے۔ جو لوگ دوسروں کے دکھ سمیٹتے ہیں اللہ انہیں ہمیشہ سکھی رکھتا ہے۔ جو کچھ آپ نے میرے لیے کیا ہے میں مر کر بھی آپ کا احسان نہیں چکا سکتی۔ میری ذات اور پورا خاندان آپ کا سدا احسان مند رہے گا۔ آپ کی خالہ نے میرے لیے ایک اچھے جیون ساتھی کا انتخاب کیا ہے، امید ہے آگے زندگی اچھی گزرے گی۔ اللہ آپ کی دین و دنیا کو روشن کرے اور عزت و عافیت میں رکھے، آمین۔ والسلام، کلثوم۔ سفید ورق پر لکھے الفاظ تھے یا تپتی لو میں خوشگوار بارش کی ٹھنڈی ٹھار بوندیں۔ اسے اپنے اندر کی جلن پر برف پڑتی محسوس ہوئی۔ اللہ تمہیں بھی سدا خوش و آباد رکھے در مکنون۔ خط کے کاغذ کو طے کرتے ہوئے بے ساختہ اس کے لبوں سے نکلا تھا، اور پھر کلثوم کی جگہ زبان سے نکلنے والے در مکنون کے نام نے اسے خود ہی چونکا دیا۔ کلثوم ایک بار پھر اسے در مکنون کی یاد دلا گئی تھی۔ کس قدر پیار سے جانے جہاں رکھا ہے، دل کے رخسار پہ اس وقت تیری یاد نے ہاتھ۔ یوں گماں ہوتا ہے گرچہ ہے ابھی صبح فراق، ڈھل گیا ہجر کا دن، آ بھی گئی وصل کی رات۔ دریچے سے باہر کی تاریکی پر نظر جماتے ہوئے وہ خود بے کھو سا گیا تھا کہ دروازہ کھلنے کی آواز پر پلٹ کر دیکھا۔
شہرین کمرے میں داخل ہو رہی تھی۔ نگاہیں ملنے پر وہ دھیرے سے مسکرائی۔ اس کی مسکراہٹ میں ایک عجیب سی اداسی تھی جس نے زاویار کو یکدم بے چین کر دیا تھا۔ چائنیز چلیں؟ کسی نادیدہ قوت نے اسے شہرین کے پاس لا کھڑا کیا اور یہ کہلوایا تھا، جس پر اس نے لمحے بھر کے لیے اس کی طرف حیرت سے دیکھا تھا اور پھر کچھ سوچ کر اثر اس بات میں ہلا گئی تھی۔ خالی گلاس اس کے ہاتھ سے نہ جانے کیسے چھوٹ کر گرا اور چکنا چور ہو گیا تھا۔ اس نے جھک کر کانچ سمیٹنا چاہا تو بے احتیاطی کے باعث ہتھیلی میں کرچیاں گھس کر اسے زخمی کر گئی۔ یکدم خون بہنا شروع ہو گیا تھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کیا کرے۔ دائیں ہاتھ کے انگوٹھے سے زخم کو دبا کر خون روکنے کی کوشش کی، مگر کٹ گہرا لگا تھا، خون رک نہیں رہا تھا۔ ابھی وہ بینڈیج کے بارے میں سوچ ہی رہی تھی کہ دروازے پر ہلکی سی دستک کے بعد ذرا توقف سے اکرما اندر داخل ہوا۔ ارے یہ کیا؟ ہاتھ کیسے کٹ گیا آپ کا؟ وہ لپک کر نزدیک آیا تھا۔ وہ انفیکٹ گلاس ٹوٹ گیا تھا اور میں… دکھائیے مجھے۔ اکرما نے اس کا ہاتھ دیکھنا چاہا تو اس نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، اٹس اوکے، ابھی رک جائے گا خون۔ اس نے بائیں ہاتھ کو کچھ اور بھی مضبوطی سے جکڑ لیا۔ بے وقوفی کی باتیں مت کریں، ہٹائیے ہاتھ۔ اب کے اکرما نے زبردستی اس کا حنائی ہاتھ پکڑ کر زخم جانچا اور خون روکنے کے لیے اس پر دباؤ ڈالا، مگر کوئی فائدہ نہیں ہوا تو وہ باتھ روم سے آفٹر شیو لوشن اٹھا لایا۔ نہیں پلیز، اس سے بہت جلن ہوگی۔ درِ مکنون آفٹر شیو لوشن دیکھتے ہی روحاسی ہو گئی تھی۔ ہاں مگر خون رک جائے گا اور زخم میں سیپٹک بھی نہیں ہوگا۔ اس کے چہرے پر بچوں کی طرح خوف اور آنکھوں میں نمی دیکھ کر اکرما نے نرمی سے سمجھایا تھا۔ نہیں، وہ نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ کم آن درِ مکنون، بی بریو۔ یہ کیا آپ بچوں کی طرح واویلا کر رہی ہیں؟ ہاتھ ادھر کریں۔ اس پر ذرا سختی سے کہا تو وہ خفگی سے اسے دیکھنے لگی، اور پھر اکرما نے لوشن زخم پر ڈالا تو وہ بچوں کی طرح ہی رونے لگی۔ اکرما نے حیرت سے اسے دیکھا تھا اور اگلے لمحے اسے یہ سمجھنے میں ذرا دیر نہ لگی کہ یہ آنسو اس زخم کی وجہ سے نہیں بہے، بلکہ ان الفاظ کے باعث بہے ہیں جو ابھی وہ سائرہ بیگم کی زبانی سن کر آئی ہے۔ کیونکہ جب سے وہ ولی کی کال سن کر واپس کمرے میں آیا تھا، اس وقت سے لے کر اب تک درِ مکنون کے چہرے پر گہرے عزم ہلال کے سائے دیکھ رہا تھا۔ وہ گھر آتے ہی اوپر جا کر کمرے میں بند ہو گئی تھی۔ خون رکتے ہی اس نے فرسٹ ایڈ باکس لا کر اس کے ہاتھ پر بینڈیج کرنی شروع کی، ساتھ ساتھ سرجنش بھی جاری رکھی۔ حد کرتی ہیں آپ بھی، آپ کو یہ سب کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ معلوم ہے نا کہ ہاتھوں سے کرچیاں سمیٹنے سے ہاتھ زخمی ہو جاتے ہیں۔ تو پھر آپ کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ کیوں چن رہے ہیں کرچیاں؟ درِ مکنون کے لبوں سے بے اختیار نکلا تھا، جس پر اکرما کا ہاتھ لمحے بھر کے لیے ٹھٹکا۔ میں ایسا کچھ نہیں کر رہا، یہ محض وہم ہے آپ کا۔ جواب میں وہ کچھ ایسی ہمت پست کر دینے والے لہجے میں بولا کہ درِ مکنون خاموش ہو گئی۔ ذرا دیر بعد اکرما نے دوستانہ مسکراہٹ سمیت اس کی طرف نظر اٹھائی تو اسے اپنی جانب بغور دیکھتا پایا۔ کیا ہوا؟ کیا سوچ رہی ہیں؟ نظریں ملنے پر بھی درِ مکنون ایسے ہی پرسوچ انداز میں اسے دیکھتی رہی تو اس نے پوچھا، سوچ رہی ہوں کہ آپ کو مجھ سے گھن نہیں آتی، نفرت محسوس نہیں ہوتی؟ بہت غیر متوقع اور تلخ سوال کر ڈالا تھا اس نے۔ اکرما کے چہرے کی مسکراہٹ یکدم سنجیدگی میں تبدیل ہو گئی۔ کیوں؟ ایسی کیا برائی ہے آپ میں کہ آپ سے نفرت کی جائے؟ کچھ دیر اسے دیکھتے رہنے کے بعد اس نے پہلے بینڈیج مکمل کی اور پھر فرسٹ ایڈ باکس بند کر کے رسانیت سے سوال کیا، کوئی اچھائی بھی تو نہیں ہے مجھ جیسی لڑکیوں؟ درِ مکنون پلیز سٹاپ اٹ۔ سب سے پہلے تو آپ نے اپنے آپ کو اس سیلف پٹی سے باہر نکالیں اور اتنی تنگ نظری سے خود کو دیکھنا بند کریں۔ پتہ نہیں وہ کیا کہنے جا رہی تھی کہ اکرما نے یکدم اس کی بات کاٹ دی تھی۔ وہ ایک بار پھر خاموش ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ اگر ہمارے لباس پر کوئی داغ دھبا لگ جائے تو کیا ہم اسے کاٹ کر لباس سے الگ کر دیتے ہیں؟ وہ سوال کر رہا تھا۔ نہیں، بلکہ ہم اسے صاف کر کے دوبارہ استعمال کے لائق بنا لیتے ہیں۔ شوہر اور بیوی ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں درِ مکنون۔ اگر مجھ میں کوئی کمی ہوگی تو کیا آپ مجھ سے نفرت کریں گی؟ مجھ سے گھن کھائیں گی؟ آپ کی بات الگ ہے، آپ مرد ہیں۔ تو کیا مرد کو 100 خون معاف ہوتے ہیں؟ اس نے ایک بار پھر قطع کلامی کی تو درِ مکنون نچلا ہونٹ دانتوں تلے دبا کر اسے دیکھنے لگی۔ ہاں اسے معاف ہوتے ہیں، جبکہ عورت تو مقتول ہو کر بھی بہتان سے محفوظ نہیں رہتی۔ اس کا گلا روندنے لگا تھا۔ اکرما نے ہمدردی سے اسے دیکھا۔ مگر میں ان ناانصاف انسانوں میں سے نہیں ہوں جو قصور آپ کا نہیں ہے اس کے لیے کیوں خود کو الزام دیتی ہیں آپ؟ آخر اس خود ترسی کے طوق کو گلے سے اتار کر آپ خود کو آزاد کیوں نہیں کر لیتی درِ مکنون؟ مجھ سے نہیں ہوتا یہ سب۔ نہ میں اپنے آپ کو معاف کر سکتی ہوں، نہ خود کو آپ کے لائق سمجھ سکتی ہوں۔ مجھے آپ سے شادی کرنی ہی نہیں چاہیے تھی۔ غلط کر دیا میں نے، سب کچھ غلط ہو گیا مجھ سے۔ اکرما کے سوال کے جواب میں وہ بولی تو بے چارگی اور پچھتاوے سے بھرپور جملے نکلے تھے اس کے لبوں سے، اور پھر یکدم وہ اس سے ہاتھ چھڑا کر کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ اکرما کے لیے بہت غیر متوقع حرکت تھی یہ۔ وہ کتنی ہی دیر اپنے ہاتھوں پر درِ مکنون کے خون کی سرخ رنگت دیکھتے ہوئے
اس کی اس رد عمل کے بارے میں سوچتا رہ گیا۔ گر مجھے اس کا یقین ہو میرے ہمدم میرے دوست، گر مجھے اس کا یقین ہو کہ تیرے دل کی تھکن، تیری آنکھوں کی اداسی، تیرے سینے کی جلن میری دل جوئی میرے پیار سے مٹ جائے گی، گر میرا حرف تسلی وہ دوا ہو جس سے جی اٹھے پھر تیرا اجڑا ہوا بے نور دماغ، تیری پیشانی سے دھل جائیں یہ تضلیل کے داغ، تیری بیمار جوانی کو شفا ہو جائے، گر مجھے اس کا یقین ہو میرے ہمدم میرے دوست۔ روز و شب شام و سحر میں تجھے بہلاتا رہوں، میں تجھے گیت سناتا رہوں، ہلکے شیریں آبشاروں کے، بہاروں کے چمن زاروں کے گیت، آمد صبح کے مہتاب کے سیاروں کے گیت، تجھ سے میں حسن و محبت کی حکایات کہوں، کیسے مغرور حسیناؤں کے برفاب سے جسم گرم ہاتھوں کی حرارت سے پگھل جاتے ہیں، کیسے ایک چہرے کے ٹھہرے ہوئے مانوس نقوش دیکھتے دیکھتے یکلخت بدل جاتے ہیں، کس طرح عارض محبوب کا شفاف بلور یک بہ یک بادۂ احمر سے دہک جاتا ہے، کیسے گلچین کے لیے جھکتی ہے خود شاخ گلاب، کس طرح رات کا ایوان مہک جاتا ہے، یوں ہی گاتا رہوں تیری خاطر، گیت بنتا رہوں بیٹھا رہوں تیری خاطر، پر میرے گیت تیرے دکھ کا مداوا ہی نہیں، نغمہ جراح نہیں مونس و غمخوار سہی، گیت نشتر تو نہیں مرہم آزار سہی، تیرے آزار کا چارہ نہیں نشتر کے سوا، اور یہ سفاک مسیحا میرے قبضے میں نہیں، اس جہاں کے کسی ذی روح کے قبضے میں نہیں، ہاں مگر تیرے سوا تیرے سوا تیرے سوا۔ چائنیز ریسٹورانٹ سے واپسی پر زاویار اسے آغا جان سے ملانے اسپتال لے گیا تھا۔ حسب توقع ان دونوں کو ساتھ دیکھ کر آغا جان کی آنکھوں میں جیسے دیے جل اٹھے تھے، اور یہ وہ روشنی تھی جس سے زاویار کو اپنے دل میں پہلے اندھیرے کم پڑتے محسوس ہوتے تھے۔ شہرین نے بھی آغا جان کی خوشی کو محسوس کیا تو لب آپ ہی آپ مسکرانے لگے۔ وہ دونوں کافی دیر خوش گپیاں کرتے رہے اور شہرین خاموش بیٹھی دونوں کو دیکھتی رہی، خاص طور پر زاویار کو جس کی آنکھوں میں کبھی تشویش ہلکورے لے رہی ہوتی تو کبھی آسودگی۔ سرفراز سے ملاقات کے بعد سے لے کر اب تک زاویار ایک ناگفتہ سی کیفیت میں گرفتار تھا، جسے شہرین اس کے کچھ نہ کہتے ہوئے بھی محسوس کر سکتی تھی۔ گو کہ واپسی پہ بھی وہ اس سے ہلکی پھلکی باتیں کرتا رہا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں چھپی دبیز سوچ واضح تھی۔ کیا بات ہے زوی؟ جب سے تمہارا دوست تم سے مل کر گیا ہے تم فکر مند لگ رہے ہو، کبھی خوش دکھائی دیتے ہو تو کبھی پریشان، ایسا کیا کہہ دیا ہے سرفراز نے؟ وہ میک اپ صاف کر کے بیڈ کی طرف آئی تو ایک بار پھر زاویار کو خود میں گم محسوس کیا۔ وہ اس کے بولنے پر اپنے خیالات سے باہر آیا تھا۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، محض وہم ہے تمہارا۔ ہم پہلے بھی اچھے دوست رہے ہیں زوی، جب صرف کزنز تھے تب بھی اپنی خوشیاں غم شیئر کرتے تھے، اور اب تو ہمارے درمیان ایک اور رشتہ بھی قائم ہو گیا ہے، پھر بھی کیا تم مجھے اپنے دل کی بات بتانے لائق نہیں سمجھتے؟ شہرین سنجیدگی سے کہتی اس کے سامنے رکھے صوفے پر آ ٹکی تھی۔ زاویہ نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا جس کے چہرے پر فکر مندی کے ساتھ ساتھ شکوہ بھی درج تھا۔ میں ایسا بالکل نہیں سوچتا شہرین، تم دل میں توہمات کو جگہ مت دو۔ تو پھر ایسا کیوں ہے کہ جب سے سرفراز تم سے مل کر گیا ہے تم پریشان ہو مگر مجھ سے شیئر نہیں کر رہے؟ شہرین کو اپنے موقف سے ہٹنے کو تیار نہ پا کر اس نے گہری سانس لی۔ میں پریشان نہیں، خوش ہوں، انفیکٹ اسے احساس تھا کہ وہ زیادہ دیر شہرین کو ٹال نہیں سکتا، اس لیے کچھ سوچ کر بولا۔ شہرین کے سوال پر جواباً اس نے کلثوم کا قصہ مختصر کر کے اسے سنایا۔ ماشاءاللہ یہ تو بہت اچھی بات ہے زوی، وہ واقعی دل سے خوش ہو کر بولی اور فخر سے اسے دیکھا، جو اب اس کی زندگی کا ساتھی تھا، جس کے لیے دل میں اچانک پھوٹ پڑنے والی محبت سے وہ ہار گئی تھی۔ ہاں میں بہت خوش ہوں، اللہ اسے زندگی کی تمام خوشیاں عطا کرے اور اس کے ہر درد کو مٹا دے، وہ مسکرا کر بولا تھا۔ عجیب تھکن زدہ سی مسکراہٹ تھی اس کی۔ شہرین کو لگا جیسے وہ چشمے تصور سے کسی کو دیکھ رہا ہے، جیسے یہ دعا اس کے لبوں سے کلثوم کے بجائے کسی اور کے لیے نکلی ہو۔ آمین۔ ہم بھی کراچی چلیں گے اس کی شادی میں، تم نے معلوم کیا کب ہے شادی؟ شہرین کے سوال نے ایک بار پھر اسے حقیقت کی دنیا میں لا پٹکا۔ معلوم نہیں، ہلکے سے سر جھٹکتے ہوئے اس نے بے خیالی میں جھک کر سائڈ ٹیبل کی دراز کھولی اور ٹیبلٹ نکالی تو سامنے بیٹھی شہرین دراز میں رکھی کئی ساری ٹیبلٹس دیکھ کر چونک گئی۔ یہ کون سی میڈیسن کھا رہے ہو زوی؟ اور
और ये तुम्हारी दराज में इतनी दवाइयाँ कौन सी हैं? वो तहैयुर से कहते हुए उठकर उसके पास आ खड़ी हुई। ज़ावियर ने चौंक कर एक नज़र उसे देखा और फिर खट से दराज बंद कर दी। कोई दवा नहीं, ट्रैंकुलाइज़र है। मैं सुकून से सोना चाहता हूँ इसलिए। क्या तुम रोज़ ट्रैंकुलाइज़र लेते हो? अब शहरीन ने आगे बढ़कर साइड टेबल की दराज खोल ली थी। ज़ावियर उसे नागवारी से देख कर रह गया। नहीं, कभी कभी ले लेता हूँ। तुम नींद की गोलियाँ लेते हो? तुम? हैरत के बायस शहरीन मजीद कुछ बोल ही ना सकी। अंसारी हाउस में ये ज़ावियर ही था जिसे जगाना गोया जुए शेर लाना था। वो नींद का बहुत कच्चा था। जल्दी सोना उसके बचपन की आदत थी। घर में ख्वाह किसी भी तरह की कोई तकरीब होती या खुद उसके इम्तिहान चल रहे होते, वो 11 बजे सो जाने का पक्का आदी था। सुबह भी उसे जगाना कोई आसान काम ना होता। वो ज़ावियर जिसकी नींद की मिसालें दी जाती थी, वो आज ट्रैंकुलाइज़र्स की मरहूने मिन्नत चंद घंटों की नींद सो पाता था। इस इंकशाफ ने उसे हैरान कर डाला था। हाँ, मगर इसमें इस कदर परेशान या हैरान होने वाली क्या बात है शहरीन? आखिर को ये दवाएं इंसानों के लिए ही ईजाद हुई हैं। वो कदरे नागवारी से बोला तो शहरीन खाली खाली नज़रों से उसे देखने लगी। हाँ, मगर लोग ऐसी दवाएं जब ही इस्तेमाल करते हैं जब उन्हें कोई प्रॉब्लम हो। तुम्हें क्या दुख है ज़वी? शहरीन के लहजे में तफक्कुर से ज़्यादा दुख हलकोरे ले रहा था। ज़ावियर को लगा वो ज़्यादा देर उसके आगे टिक नहीं सकेगा, इसलिए यकदम उठा और फिर उसके कंधे पर हाथ रखकर रसानियत से बोला, मुझे कोई दुख नहीं शहरी। आगा जान की ज़िंदगी बच गई है, मेरी तुम्हारी शादी हुई है और भी बहुत सी खुशियाँ मुझे हासिल हैं। तुम इस तरह की बातें सोचकर खुद को डिस्टर्ब मत करो। खुश रहा करो जैसे हमेशा रहा करती थी। उसका गाल थपक कर कहते हुए वो उसके पास से निकलता वॉशरूम की तरफ बढ़ गया था। शहरीन उसे जाता देखती रही और कल रात उसके अचानक चीख पड़ने और जाग जाने का वाक़या उसकी याददाश्त में एक बार फिर ताज़ा हो गया था। वो गहरी सोच में डूबी बेड के किनारे पर टिक गई थी। उसका जहन तेज़ी से कुछ हिसाब किताब कर रहा था। कहने को तो वो अकरमा को बहुत कुछ कहकर कमरे से आ गई थी, मगर अब एहसास हो रहा था कि उसने जो कुछ कहा अपनी जगह दुरुस्त सही, कहने का अंदाज़ और वक्त सही नहीं था। ईशा के बाद वो सब दादी के कमरे में उनके पास जमा थे। एक उदास खामोशी ने सबको अपने हिसार में ले रखा था, मगर इसका इजहार कोई नहीं कर रहा था। दादी की खातिर सब खुशगवार माहौल में बातें कर रहे थे। बिलाखिर उबैद और सिदरा उठकर अपने कमरे में चले गए और फिर अकरमा ने भी थोड़ी देर बाद अपने कमरे की राह ली तो वो दादी के पास अकेली रह गई। चलो जाओ बेटा, अब तुम भी जाकर आराम करो। सारा कल सुबह घर आ जाएंगे इंशाल्लाह। बाकी मामलात भी मालिक के करम से बेहतर हो जाएंगे। तुम दिल पर ज़्यादा बोझ मत लेना। कैसे ना दिल पर बोझ लूँ दादी, मेरी तो हर सांस पछतावे के खारजार से छिलकर निकल रही है। उसने उदास नज़रों से दादी को देखते हुए सोचा था। सायरा बेगम की ज़ुबान से निकले अल्फाज उसके अंदर मीखों की तरह गड़े हुए थे। मैं जानती हूँ बेटा कि ये तुम्हारी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत वक्त था जो इस दुख की वजह से धुंधला गया है, मगर तुम फिक्र मत करना, अल्लाह तुम्हें बहुत खुशियाँ दिखाएगा। दादी ने उसका माथा चूमकर मोहब्बत और यकीन से कहा। ऐसी कोई बात नहीं दादी जान, मैं बस मिमी और रिदा बाजी के लिए दुखी हूँ। काश मैं उनकी ज़िंदगी से दुखों के कांटे चुन सकती। उसके लहजे में हसरत और शदीद दुख था। अल्लाह सबका वारिस है बेटा, हर तंगी के साथ आसानी है। ये वक्त भी गुजर जाएगा जैसे आसानी का वक्त गुजर गया है। दादी जान के लहजे में यकीन और ईमान के रंग पुख्ता थे। दुर्रे मखनून ने रश्क से उन्हें देखा। कैसे सोच लेती हैं आप इतना पॉजिटिव? आपको मायूसी नहीं होती दादी? मायूसी तो कुफ्र है बेटा, बाकी रह गया सोच का मामला तो अल्लाह के साथ हुस्न ज़न रखना ही तो तवक्कल है। जब इंसान मस्बत उम्मीद रखता है तो अल्लाह की ज़ात उसे मायूस नहीं होने देती। तुम भी अपनी तमाम फ़िक्रात उस बारी ताला पर छोड़ दो और पुरसकून रहो। उन्होंने बुर्दबारी से कहते हुए उसका शाना थपथपाया तो वह सर हिलाकर कमरे से निकल आई। अकरमा के साथ वो जिस लहजे में बात करके आई थी उसके सामने जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। दादी के कमरे में भी जब तक वो रहा, दुर्रे मखनून ने उसकी जानिब देखने से मुकम्मल तौर पर एतराज़ किया। न जाने वो किस मूड में होगा, ये ख्याल उसे सहमा रहा था। इसलिए बजाय कमरे में जाने के वो टेरेस पर निकल आई। रात आहिस्ता आहिस्ता गहरी होती जा रही थी। वो टेरेस की रेलिंग तक चली आई थी। नीचे लान खामोश था। उसकी नज़र नीचे की तरफ गई तो रिदा को लान की सीढ़ियों पर तन्हा बैठा देखकर ठिठक गई। रिदा, आप ही अभी तक जाग रही हैं? उसे हैरत हुई क्योंकि कल रात से अब तक वो सोई नहीं थी। उसका दिल जैसे रिदा के गम से भर गया। ठीक ही तो परेशान है मिमी, रिदा आपी का गम उन्हें किस तरह चैन लेने दे सकता है? उसने लब भींच कर सोचा था और फिर न जाने उसके दिल में क्या समाई। वो अपने कमरे में जाने के बजाय बिना आहट पैदा किए नीचे के पोर्शन की तरफ चली आई। नीचे खामोशी थी। वो दरवाज़ा आहिस्तगी से बंद करती लान की तरफ आ गई। रिदा खुद में ऐसी गुम थी कि उसे दुर्रे मखनून के आने का पता ही नहीं चला, मगर जब वो उसके पहलू में आकर बैठी तो वह अपने ख्यालात से बाहर निकली।
ارے تم ابھی تک جاگ رہی ہو دوری؟ ردا کے انداز میں حیرت اور تفکر دونوں تھے۔ نیند نہیں آ رہی تھی، ٹیرس سے آپ کو دیکھا تو یہاں چلی آئی، اس نے کچھ بے بسی سے کہا تھا۔ اکرما بھائی سو گئے ہیں کیا؟ ردا نے اب کے اسے گہری نظر سے دیکھا تھا۔ پتہ نہیں، شاید اسے جھوٹ نہیں بولا گیا۔ تمہیں اس وقت یہاں نہیں اپنے کمرے میں ہونا چاہیے دوری۔ اس کے انداز میں ہلکی سی فہمائش تھی۔ در مکنون نے بے ساختہ ردا کی طرف دیکھا تھا مگر کچھ بول نہیں سکی۔ شیرازی ولاس کی خوشیوں کو شاید کسی کی نظر ہی لگ گئی ہے۔ میرے بعد تمہارے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا، مگر تم خود کو کمپوز رکھو دوری۔ میں جانتی ہوں کہ تم میمی کے لیے فکر مند ہو، لیکن تمہیں اکرما بھائی کو بھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ردا کو اپنی بھول کر اس کی فکر پڑ گئی تھی، وہ متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکی۔ جی آپی، میں بس جانے ہی لگی ہوں، مگر اس وقت آپ کے پاس 2 منٹ بیٹھنا چاہتی ہوں۔ اس کے لہجے میں لجاجت تھی۔ ردا نے گہری سانس بھر کر اسے دیکھا اور خاموش ہو گئی۔ آپ پریشان ہیں؟ کچھ دیر ان دونوں کے مابین خاموشی گونجتی رہی جسے در مکنون کے سوال نے توڑا تھا۔ میمی میری وجہ سے ہاسپٹلائزڈ ہیں دوری، بہت مشکل ہوتا ہے اپنوں کو اپنی خاطر تکلیف میں دیکھنا۔ ردا کی آواز میں درد گھلا ہوا تھا۔ در مکنون اس درد کو جھیل چکی تھی، اس تکلیف سے آشنا تھی وہ۔ میمی ٹھیک ہو جائیں گی انشاءاللہ، ڈاکٹرز نے بہت امید دلائی ہے۔ اس کے حافظے میں سائرہ کے الفاظ اور ان کا انداز ایک بار اور تازہ ہوا تو لہجے میں اداسی سی گھل گئی۔ آپ تھوڑی دیر سو لیں آپی، کل رات سے بے آرام ہیں آپ۔ اب آرام کہاں دوری، آصف نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ یکدم ردا کی آواز رند گئی۔ وہ شخص جس کو سب سے لڑ کر اپنایا تھا وہ آج مجھے اس طرح بیچ مجھدار میں چھوڑ گیا۔ کیوں کیا اس نے ایسا؟ ردا بے چارگی سے استفسار کر بیٹھی تھی۔ دلوں کے حال تو اللہ ہی جانتا ہے آپی، شاید ان کی کوئی مجبوری رہی ہوگی۔ مجبوری؟ ردا طنز سے ہنس پڑی تھی، آنسوں سے بھیگی ہنسی در مکنون کا دل اس کی حالت پر بھر آیا تھا۔ وہ مجبور نہیں، سوچنے سے معذور ہو گیا تھا دوری۔ وہ میری چاہت کو ہمدردی سمجھتا تھا، میں اس سے محبت کرتی تو وہ اسے ترس گردانتا۔ جب ہم کسی سے محبت کریں اور وہ اسے سمجھ نہ سکے تو بہت تکلیف ہوتی ہے دوری۔ ردا کے لہجے میں نوحے کھلے تھے جیسے۔ مجھے اپنے آپ کو اور اس رشتے کو ایک موقع دے کر تو دیکھیں، مجھے یقین ہے آپ کے سارے خدشے غلط ثابت ہوں گے۔ اکرما کی آواز اس کے دل کے ایوانوں میں گونجی تو اسے خود سے نظر چرانا پڑی۔ محبت کے جواب میں اگر محبت نہ دی جا سکے تو کم از کم اعتماد تو لوٹانا چاہیے، مگر آصف سے یہ بھی نہ ہو سکا اور اس نے میری پیروں تلے سے زمین تک کھینچ لی۔ ردا کی بات پر اس کے اندر جیسے کسی تلخ یاد کا راگ سا چھڑ گیا۔ کیا ایسے مجرم کو معاف کیا جا سکتا ہے آپی؟ اس کے تصور میں زاویار اور آصف گڈمڈ ہو رہے تھے، دونوں نے ہی محبت کے نام پر دغا دی تھی۔ اس نے کھوئے کھوئے لہجے میں سوال کیا۔ محبت کے مجرم کو معاف کرنے کے لیے بہت بڑا دل چاہیے دوری، اور اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہ کہ اس کی غلطی کی اصل وجہ خود کو قرار دے لیا جائے۔ یہ مان لیا جائے کہ جو کچھ ہوا ہے اس میں قصور ہمارا تھا، کیونکہ یہ انسانی فطرت ہے کہ وہ خود کو تو بہت آسانی سے معاف کر دیتا ہے مگر دوسرے کو نہیں۔ ردا کا انداز بہت گہرا تھا۔ در مکنون نے شدید تعصب سے ساتھ بیٹھی ردا کو دیکھا جو کبھی کیسے چہکا کرتی تھی اور آج جیسے بجھ کر رہ گئی تھی۔ یوں بھی دوری، جب ہمیں کوئی نقصان پہنچتا ہے نا تو اس میں کہیں نہ کچھ غلطی ہماری ضرور ہوتی ہے۔ کبھی بے احتیاطی اور کبھی غیر ضروری اعتماد کی وجہ سے ہم ناقابل تلافی خسارے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ردا نے گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے کہا تھا۔ تو کیا جو کچھ میرے ساتھ ہوا اس میں میری غلطی تھی؟ کیا تھی میری غلطی؟ ماما نے کتنا منع کیا تھا اس روز گھر سے نکلنے کے لیے، شام کے اذکار پڑھنا بھی یاد دلائے، مگر شیطان نے مجھے وہ بھی بھلا دیے۔ ماما کا کہنا نہ مانا، یقیناً یہی میری غلطی تھی۔ میں نے زندگی کے طوفان سے بچنے کے لیے زاویہ انصاری کا ہاتھ تھاما اور وہ مجھے انہی طوفانوں کے حوالے کر گیا۔ شاید اس پر کیا جانے والا اعتماد ہی میری بے احتیاطی تھی۔ اس کے اندر جیسے سوال جواب کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ اگر قصور ہمارا ہی ہو تو پھر کیا کرنا چاہیے آپی؟ وہ بمشکل ماضی سے حال میں لوٹ سکی۔ ردا کے فکرے نے اس کے دماغ میں جیسے احتساب کی کھڑکی کھول دی تھی۔ اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کی جناب میں استغفار کرنا چاہیے، توبہ کرنی چاہیے۔ میں بھی وہی کر رہی ہوں۔ ردا بہت دل گرفتہ تھی۔ اس نے بے اختیار ردا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ ایسا مت سوچیں آپی، ضروری تو نہیں کہ انسان پر آئی ہر مصیبت اس کے گناہوں کی سزا ہی ہو، کہ اللہ کی طرف سے اس کی آزمائش بھی تو ہو سکتی ہے۔ ردا کی رنجیدگی سے کہنے پر وہ بے ساختہ بولی تھی۔ ردا نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ یہ وہی در مکنون تھی جو دنوں خاموش رہا کرتی تھی اور آج اس کا انداز اعتماد اور دلیل سے بھرپور تھا۔ ردا نے رشک بھری نظر اس پر ڈالی تھی۔ اور یہ کیسے پتہ چلے گا کہ یہ تکلیف، یہ مصیبت اللہ کی طرف سے آزمائش ہے، سزا نہیں؟ اس کی دلیل کے جواب میں ردا نے استفسار کر ڈالا تھا۔
طاہرہ آنٹی کہتی ہیں جو پریشانی انسان کو اپنے رب سے جوڑ دے وہ آزمائش اور جو دور کر دے وہ سزا ہے، جواباً اس نے برجستہ کہا تھا۔ ردا اس کی بات پر دھیمے سے مسکرا دی۔ تم بہت اچھی ہو دوری، اسی لیے دوسروں کو اپنے جیسا سمجھتی ہو۔ شکریہ میرا دل بڑھانے کے لیے۔ ردا نے پھیکے پن سے مسکرا کر اسے دیکھا تھا۔ آپ خود بہت اچھی ہیں آپی، میں آپ کے ہر دکھ ہر سکھ میں آپ کے ساتھ ہوں، اور مجھے معلوم ہے کہ اب مجھے کیا کرنا ہے۔ ردا کی بات پر اس نے جیسے فیصلہ کن انداز میں کہا تھا، تمہیں اب اپنے کمرے میں جانا ہے دوری، سب پریشانیاں ذہن سے جھٹک دو، کل میمی گھر آ جائیں گے اور شام میں تمہارا ولیمہ ہے، چلو شاباش جاؤ جا کر آرام کرو۔ اور آپ کیا ساری رات یہیں گزار دیں گے؟ کیسے گزار سکتی ہوں میں ساری رات یہاں؟ تم جیسے لوگ گزارنے دیں گے تب نہ۔ درِ مکنون کے تردد کے جواب میں ریتا جیسے بے بسی ہو کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ اندازہ تھا کہ وہ اسے ساتھ لیے بغیر ٹلے گی نہیں۔